الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال بار المسموكات داح المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأذاليل أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار کفران نے نعمت کے عنوان پر چھٹی تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. ظاہر ہے کہ یہ ایک سلسلہ فکر ہے کہ جو نہ صرف بولنے والے کے دل و دماغ میں مربوط و مسلسل ہے بلکہ ہر سننے والا اپنے حسن سماعت کی وجہ سے اس فکر کے تسلسل کو جان رہا ہے اور محفوظ کیے جا رہا ہے. میں مطمئن ہوں کہ محنت رائے گاں نہیں جائے گی. کل جن مسائل پر گفتگو تھی آج بھی افہام و تفہیم کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم اس بحث سے آغاز کریں
कि जहां एक बड़े अहम वक्ती मौजू पर आपकी फिक्र आपकी रहबरी कर सके और आप किसी नतीजे पर पहुंचे। मैंने यह कभी नहीं कहा कि सुनने वाले मेरी फिक्र से मुस्तफीद हों। मैंने हमेशा यह चाहा है कि सुनने वाले मेरी फिक्र से नताएज अक्स करके खुद अपने लिए अपनी फिक्र की एक इमारत बनाए, उसके बाद वो खुद फैसला करें कि उनको अमरे हक में किस तरह से मुआशरे के साथ और मुआशरे में गुजर बसर करनी है। नेमत के सिलसिले की एक आयत है जिसको मैंने इस एतबार से मुकम्मल नहीं किया था कि हमारी तकरीरों का सिलसिला बाकी है, जब वक्त आएगा यह बहस होगी, वो आज वक्त है। जाहिर है कि मेरे पास सिर्फ और चार तकरीरों का वक्त। यह सूरह लुकमान की आयत है, अलम तरौ अन्नल्लाहा सख्खर लकुम मा फिस समावाती व मा फिल अर्ज व अज़बग अलैकुम निअमहु ज़ाहिरतन व बातिना। मैंने यहां तक तिलावत की थी और आयत मुकम्मल यह है, व मिनन नासी मैं युजादिलु फिल्लाह बगैर इल्मिन वला हुदन वला किताबिन मुनीर। अब तर्जमा सुनिए, तुमने देखा कि अल्लाह ने किस तरह तुम्हारे लिए जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीनों में है उन सब को मुसक्कर कर रखा है। अलम तरवन अल्लाह सक्कर लकुम तुम्हारे लिए माफिस समावाती व माफिल अर्ज जो बुलंदियों में है जो पस्तियों में है सब तुम्हारे लिए मुसक्कर। वो अज़बग अलैकुम निअमहु ज़ाहिरतन व बातिना और अल्लाह ने तुम पर नेमतों को नाजिल किया फरावानी के साथ, जाहिरी नेमतें भी बातिनी नेमतें, ऐलान करके दिया छिपा के दिया, जिस्म को नेमतें सरफराज की, रूह को नेमतें सरफराज। बहरहाल जाहिर और बातिन नेमतें मिली। अभी हम गुफ्तगू करेंगे जाहिर और बातिन की नेमतों के सिलसिले में, मगर आयत की है वमिनन नासी, आयत खत्म नहीं हुई, यह सिलसिला है वमिनन नासी, और इंसानों में वो लोग भी हैं। नेमतें तो हम नाजिल कर रहे हैं, हमने मुसक्कर कर दिया है। वो सक्कर लकुम मा फिस समावाती व मा फिल अर्ज, तुम्हारे लिए जमीन व आसमान की हर शय को मुसक्कर किया। वो अज़बग अलैकुम निअमहु ज़ाहिरतन व बातिना, और तुम पर जाहिरी और बातिनी नेमतों की फिरावानी हुई। लेकिन वमिनन नासी, मगर इंसान में वो लोग हैं, मैं युजादिलु फिल्लाह जो मुसलसल जदल कर रहे हैं, जो लड़ रहे हैं,
जो जिदाल कर रहे हैं अल्लाह के बारे में। وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ, जो अल्लाह के बारे में झगड़ रहे हैं और इस आलत हालत में और इस कैफियत में झगड़ रहे हैं कि बगैर इल्म वला हुदन वला किताब मुनीर, न उनके पास इल्म है न हिदायत है न कोई सहीफा है। وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ, کوئی علم کا سرمایہ نہیں ہے جو نسلاً بعد نسلاً آ رہا ہو کہ خلاف ذات واجب استعمال ہو, کوئی ایسی ہدایت ان کو نہیں ملی ہے ان کے بزرگوں کی طرف سے کہ یہ استدلال ہیں یہ دلائل ہیں تم اس طرح سے بحث کرو, ولا کتاب منیر, اور ان کے پاس کوئی روشن کتاب بھی تو نہیں ہے کہ جس سے وہ یہ بحث کریں کہ کوئی خالق نہیں ہے کوئی صانع نہیں ہے کوئی مالک نہیں ہے کسی نے خلق نہیں کیا ہے یہ زہر ہے اسی میں پیدا ہوں گے اسی میں مر جائیں گے اسی میں فنا ہو جائیں گے, آخر ان کے پاس استدلال کیا ہے؟ یہ ہے مکمل آئے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ ولا ہدن ولا کتاب منیر, علم نہیں ہے ہدایت نہیں ہے کتاب منیر, اور نعمتیں ہم نے سب پہ دی, نعمتیں ہم نے سب پر نازل کی, نعمتیں ہم نے سب کو عطا کی اور یہ جھگڑ رہے ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ آیت کا مفاد یہ ہے کہ انسان کوئی جدل میں بھی آئے مقام جدل میں تو علم تو ہو, کوئی صحیفے سے استدلال تو ہو, کہیں سے ہدایت تو آئے. جہاں علم نہیں جہاں گمراہی ہی گمراہی ہے, جہاں قیاس ہی قیاس ہے اور کتاب منیر نہیں ہے, ایسے موقع پر اللہ کے بارے میں کوئی کیوں زبان کھولے؟ کوئی کیوں زبان کھولے؟ اللہ کے بارے میں زبان کھولنا, اللہ کے متعلق گفتگو کرنا, ظاہر ہے وہ دین کے متعلق گفتگو کرنا ہے کہ یہ دین ہے یہ کمزوری ہے یہ دین میں یہ نقص ہے یہ اس میں کہنگی ہے یہ اس میں پرانا پن ہے یہ 1400 برس پہلے کی باتیں ہیں زمانہ بدل چکا ہے اب اس میں یہ تغیرات ہونے چاہیے. دین کو تو رکھو لازمی رکھو مگر کچھ بدل کے رکھو کچھ تبدیلی کے ساتھ رکھو. یہ ساری باتیں جو ہیں وہ اسی آیت کے تحت آتی ہیں, من یجادل فی اللہ بغیر علم ولا ہدن ولا کتاب منیر, نہ علم ہے نہ ہدایت ہے نہ کتاب منیر ہے مگر جدل موجود ہے جدال موجود ہے جھگڑے موجود ہیں, اللہ کے بارے میں گفتگو کرنے کو سب تیار ہیں. اس میں پہلے لفظ پہ میں ذرا توجہ چاہتا ہوں, یہ علم کا مسئلہ ہے. میں نے شاید کبھی اتنی تفصیل سے گفتگو نہیں کی تھی, سرسری شاید کبھی موقع ملا ہو کہنے کا, مگر سن رکھیے ہمیشہ یاد رکھیے ہمیشہ یاد رکھیے کہ آپ بہت بڑے قابل ماہر طبیعیات ہوں, یعنی آپ بہترین سائنس کے ماہر فزکس کے استاد, اور اگر آپ سے کوئی کہے کہ آپ عدالت میں چل کر آپ اتنے بڑے قابل آدمی ہیں کورٹ آف لا میں چل کے میرے اس مقدمے کی پیروی کریں قانونی, تو اس کو کیا جواب ملنا چاہیے؟ اس شخص وہ آدمی بڑا قابل ہے, وہ آدمی بڑا قابل ہے مگر وہ جواب یہی دے گا کہ آپ جس جو یہ مطالبہ کر رہے ہیں مجھ سے, آپ مجھے جاہل نہیں بنا رہے ہیں اپنے جہل کا اعلان کر رہے ہیں.
अपने जहल का ऐलान कर रहे हैं। क्या आपने मुझे नहीं समझा? बिल्कुल इसी तरह आप एक बेहतरीन कानूनदान और जाहिर है कि इंसान जब किसी इल्म को हासिल करता है, उसमें कमाल हासिल करता है, तो उसके लिए यही इस्तेलाह है कि वो अपने फन का माहिर है। अगर उसके पास कोई जाए और ये कहे कि मेरा बच्चा बीमार है, टाइफाइड में इलाज कर दीजिए, तो वो भी यही जवाब देगा ना कि आप गलत दरवाजे पर आए, आप गलत दरवाजे पर आए, आपने मेरी महारत फन की कदर नहीं की, बल्कि आपने मुझे चाहा कि एक ऐसी मंजिल पर मुझे पहुंचाया जाए जहां मेरी रुसवाई है। और बजाते खुद आप बड़े काबिल सही, बड़े आलिम सही, बड़े फाजिल सही, मगर खुद आप अपनी जिंदगी के लिए यह चाहते हैं कि आपके शोबहाए हयात में आपके लिए हर एक शोबा मखसूस रहे उस इंसान से जो उस फन का माहिर हो। घर बनाएंगे तो इंजीनियर चाहिए, इलाज करवाएंगे तो पुख्ताकार तबीब चाहिए, मुकदमा लड़ेंगे कानूनदान चाहिए, किसी अदब की महफिल में जाएंगे तो अदीब को आंखें देखेंगी। जाहिर है कि इल्म जहां मुख्तलिफ हो वहां एक इल्म से हर एक काम नहीं लिया जा सकता, एक इल्म से हर एक काम नहीं लिया जा सकता। तो ऐसी मंजिल पर कुरान ने यह बतलाया कि इलाहियात भी एक इल्म है। यह आयत का इस्तेदलाल है, मैं युजादिलो फिल्लाह बगैर इल्म वला हुदन वला किताब मुनीर, खुदा के मुताल्लिक गुफ्तगु करने के लिए कोई इल्म है? कोई इल्म है? और अगर इल्म नहीं है तो तुम अगर जहल के साथ जदल करोगे तो अपनी जहालत का ऐलान करोगे और तुम मनवा ना सकोगे अपने आप को, इसलिए कि दीन भी एक इल्म है, खुदा शनासी भी एक इल्म है, मजहब मजहब को समझना एक इल्म है। तो यहां हमको जवाब यह मिला, देखिए बड़ी अहम गुफ्तगू है इसलिए इसको महफूज किया, यहां हमको यह जवाब मिला कि हम सब मुसलमान हैं, हम सब मुसलमान हैं, इसलिए बहसियत मुसलमान के हम मजहब को जानते हैं, हम सब मुसलमान हैं, बहसियत मुसलमान के हम मजहब को जानते हैं और अपनी राय दे सकते हैं। तो अब वही अगर उलट दिया जाए सवाल कि हम सबको कानून पर चलने का हुक्म है, हम सबको कानून पर चलने का हुक्म है कि कानून पर रहो, तो उसके माना यह है कि आप सब कानूनदार हैं, आपसे तो कानून की पाबंदी करवाई जा रही है, तो क्या आप वहां भी यह कह सकते हैं जनाब हम कानून पर चलते हैं इसलिए हम कानूनदार हैं? अजीब बात है, अजीब बात है। हम सेहत की हिफाजत करते हैं इसलिए हम तबीब हैं, हम अपनी सेहत का ख्याल रखते हैं। अरे आप मुसलमान हैं, वाकई मुसलमान हैं, मगर ये कि इस इस्लाम के भी तो मरातिब है ना, इस इस्लाम के भी तो मरातिब हैं, और इस मरतबे में एक ऐसी एक इन मरातिब में एक ऐसा मरतबा भी है जहां इल्म दीन बतलाया जाता है कि ये इल्म, और वो बड़ी मेहनतों से आता है, बड़ी मेहनतों से आता है, उसमें मुख्तलिफ उलूम को
طول میں حاصل کرنا پڑتا ہے, طول میں, عرض میں نہیں. علوم عرض میں نہیں ہوتے, طول میں ہوتے. پہلے مفرد, حروف, مرکب, جملے, معنی, لغت, ادب, بیان, پھر زبان, زبان کا ادب, تفسیر, تاریخ, حدیث, قرآن. درجہ پر درجہ کے ایک علم کو ختم کیجئے تو دوسرا علم آئے, یہاں تک کہ وہ علم خدا نصیب کرے جس علم کو کہتے ہیں مزاج معصوم کو پہچاننا. جہاں مزاج شناسی معصوم, وہ آخری منزل ہے اس علم دین کہ منشا کیا ہوگا, منشا کیا ہو, اور یہی ہے وہ مقام کہ جس کو منزل اجتہاد کہتے ہیں, کہ معصوم کے نفس سے طبیعت آگاہ ہوئی, کشف نفس سے معصوم ہو کے بعد فیصلے کو سنایا. تو اب ایسا آدمی تو یہ کہہ سکتا ہے کہ ہم نے علم دین حاصل کیا ہے, لیکن ہر کلمہ گو اگر یہ کہے کہ ہم مسلمان ہیں اس لیے ہم دین میں حکم لگائیں گے, تو بالکل ایسا ہی ہے جیسے آپ کو قانون پہ چلنا ہے, قانون کے بغیر آپ آنے واحد کے لیے نہیں ہٹ سکتے. من المہد الی اللہد, جھولے سے لے کے لہد تک قانون ہی قانون ہے. تو اس کے یہ معنی تھوڑے ہیں کہ آپ مقنن ہیں, اس کے معنی یہ تھوڑے ہیں کہ آپ قانون ساز ہیں, اس کے معنی یہ تھوڑے ہیں کہ آپ قانون کو سمجھ سکتے ہیں یا قانون کو انٹرپریٹ کر سکتے ہیں یا آپ نظائر دے سکتے ہیں, کچھ نہیں. تو آپ نے دیکھا کہ یہ منزل ہے کہ چونکہ اپنی بیچارگی کے عالم میں ہر کلمہ کو, ہر بلند ہونے والی آواز کو سننے کا عادی ہو گیا ہے, اس لیے اب یہ آواز بھی آتی ہے کہ بھئی ہم سمجھتے ہیں کہ اب کہنگی کو دور کرنا چاہیے, اب کوئی جدت ہو, کوئی نیا پن ہو, کچھ حالات کے بدلنے کے ساتھ اب ہم اپنی کیفیات کو بھی بدل دیں. تو ہم صرف یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آخر وہ حالات کیا بدل گئے. اب انسان جوان نہیں ہوتا, اب انسان ضعیف نہیں ہوتا, اب موسموں میں تغیر نہیں آتا, اب رات اور دن کا انقلاب نہیں ہوتا. وہ حالات کیا بدل گئے جغرافی, وہ حالات کیا بدل گئے تاریخی, کہ بار بار تمدن کو مٹتے اور بستے ہوئے آپ نے نہیں دیکھا. وہ حالات کیا بدلتے ہیں, کبھی ان حالات پہ بھی تو دیکھیے, سوائے اس کے کہ آپ سنینوں سال کو آگے بڑھاتے جائیں کہ 11 ہجری 1392 ہجری, بس یہی. ورنہ جن کیفیات کو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ مذہب سے تعبیر کیا جاتا ہے, اس میں یہ نہیں کہا کہ آپ پہاڑوں کو کاٹ کے بڑے بڑے پتھر سر پر اٹھا کر کھڑے ہو جائیے, اس میں یہ نہیں کہا کہ رات بھر آپ سجدے میں پڑے رہیں, یہ نہیں کہا کہ سال بھر آپ بھوکے رہیں ایک وقت کھائیں. مذہب نے یہ کہا ہے, اور اگر نہیں کہا تو مذہب نے جو سہولتیں دی ہیں, جو مہلتیں دی ہیں, جو اجازتیں دی ہیں, اور اصطلاح ہے فقہ میں جو رخصتیں دی ہیں, جو رخصتیں دی ہیں وہ اس قابل ہیں کہ انسان غور کرے کہ ہر حالت میں, ہر موقع پر وہ چیز انسان کے لیے مفید ہے. ہر
ہر حالت میں ہر موقع پر انسان کے لیے وہ چیز مفید ہے. اس لیے کہ اگر کوئی شخص دین کا تصور کرے اور اس کو نعمت ہی نہ جانے تو یہ اعتراض یقیناً اس کے دل میں پیدا ہوگا کہ اب بدلنے کی ضرورت ہے. اگر کوئی دین کو نعمت سمجھ رہا ہے تو اس میں نماز بھی نعمت ہے, روزہ بھی نعمت ہے, حج بھی نعمت ہے, زکات بھی نعمت ہے, حکم جہاد بھی نعمت ہے, امر بالمعروف بھی نعمت ہے, نہی عن المنکر بھی نعمت ہے, اطاعت والدین بھی نعمت ہے, سب کے حقوق کا ادا کرنا بھی نعمت ہے. اگر کوئی دین کو نعمت سمجھے اور یہ سمجھے کہ میری انسانیت کو سنوارتا ہے یہ دین, میری انسانیت کو سنوارتا ہے یہ دین, تو دین نعمت ہے. اور اگر اس کے بعد کوئی دین کو بدلنے کی کوشش کرے تو گویا نعمت کو بدل رہا ہے. جہاں نعمت کو بدل رہا ہے کفران نعمت ہے. جہاں نعمت کو بدلے گا, الم تر الی الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا, یہ آیت ہے سورہ ابراہیم. تم نے دیکھا جنہوں نے نعمت الہی کو بدل دیا, کفر کے ساتھ بدل دیا, کفر کے ساتھ بدل دیا نعمت کو بدل دیا. اور میں نے عرض کیا ہے اپنی تقریروں میں, آپ کبھی نہیں بھول سکتے, آپ کے دل و دماغ میں یہ آیتیں موجود ہیں کہ دین کا کمال اتمام نعمت ہے. جہاں دین کامل ہوا نعمت پوری ہوئی. جہاں دین کامل ہوا نعمت پوری ہوئی, اور جہاں نعمت پوری ہو گئی تو ایسے موقع پر یہ کہنا کہ زمانہ بدل گیا ہے ہم بدل دیں گے. اب آپ دیکھ رہے ہیں اس لفظ کے لطف کو کہ ہم بدل دیں گے تو آپ غلطی کریں گے, اس لیے کہ اس بدلنے کے بعد جمع کے صیغے آ رہے ہیں, احلوا قومہم دار البوار, پوری قوم جہنم میں جائے گی. پوری قوم جہنم میں جائے گی. ہم بدل دیں گے, کیسے بدل, کس طرح سے بدل. تو یہ ایک منزل تھی کہ جس کو محفوظ کرنے کی ضرورت ہے, کہ ہر طرف سے جب یہ آواز آتی ہے کہ بھئی اس میں کچھ تبدیلی چاہیے تو ان سے پوچھئے تو کہ آپ کا درک کتنا ہے, آپ کا دخل کتنا ہے, دین سے آپ کا ربط کتنا ہے. نماز پڑھنے کا حکم اگر کسی کو ملے تو اس کے معنی یہ تو نہیں ہے کہ وہ اسرار نماز کو بھی جانے, اس کے معنی یہ تو نہیں ہے کہ وہ آیتوں سے استنباط کرے نماز کی رکعتوں کا. کوئی مسلمان جو یہ کہتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور قانون ہم بنا سکتے ہیں اور اسلام میں تبدیلی ہم لائیں گے, وہ یہاں یہ تو کہہ دے کہ صبح کی دو رکعتیں کس آیت سے استنباط کی گئیں. اتنا آپ اگر واقعی مسلمان ہیں یہ بتلا دیں تاکہ علم کا کمال معلوم ہو کہ یہ دو رکعت کیسی ہیں, یہ چار رکعت ظہر کی کیسی ہیں, یہ چار رکعت عصر کی کیسی ہیں, یہ مغرب کی تین رکعت کیسی ہیں, یہ کن آیتوں سے ہے, کہیں ہے آیتوں میں. جب یہ علم نہیں ہے کہ یہ کس طرح سے تفصیل آئی اور یہ اشارات کس دلوں میں آ کے, کن دلوں میں آ کے پھیل گئے, اس وقت تک آپ کچھ نہیں سمجھتے. اس لیے کہہ رہا تھا مزاج معصوم سے واقف ہونا ضروری ہے.
نزل به الروح الامين على قلبك, تیرے دل پر ہم نے روح امین کو نازل کیا اور ہم نے ذکر کو تجھ پر نازل کیا, لتبین للناس, تاکہ تو بیان کرے لوگوں کو, اس کی تفصیل دے, تفصیل کے ساتھ بیان کرے. تو یہ ایک ایسا امر ہے کہ جہاں ہم کو اسلام پر چلنا ہے تو اس معنی کو سمجھ کے چلنا ہے کہ اسلام نام ہے تسلیم کا, اور تسلیم نام ہے سپردگی کا, یعنی کسی کے حوالے اپنے آپ کو کر دو. حوالے کر دیا کسی کے تو پھر اب یہ نہ سوچو کہ بدلنا کیا ہے, اور اگر بحث ہے تو پھر یہ سوچو کہ اسلام کیا کسی قانون سے, اسلام کیا کسی قانون سے تمہاری زندگی کو نقصان کیا پہنچ رہا ہے. بحث کو یوں کرو کہ نماز پڑھنے سے نقصان کیا ہے, روزے سے نقصان کیا ہے, زکات سے نقصان کیا ہے, حج سے نقصان کیا ہے, نیکیوں کے جو تمام امور بتلائے گئے ہیں ان سے آپ کی دنیاوی ارتقاء میں کیا زحمت ہے, آپ کو کون سی پستیوں میں کھینچ رہا ہے دین. ہاں یہ بحث کی جائے کہ بھئی یہ نقصان ہو گیا, دین ہی کے نام سے آپ بیٹھے ہوئے ہیں مجلس میں, کچھ دیر یہاں وقت گزرتا ہے تو آئیے اسی وقت پر سوچے کہ اس یہاں بیٹھنے میں آپ کے لیے فلاح ہے یا جا کے تماشا دیکھنے میں. چلیے یہی پوچھ, اگر آپ خاموش ایک گھنٹہ بیٹھے سنتے ہوئے تو آخر آپ کے لیے یہ بہتر ہے یا کسی اور جگہ جا کے غیبت کرنے میں. ہر مسئلے کو دیکھ ڈالیے کہ دین آ کر نقصان کہاں پہنچا رہا ہے, یہ سوچنا زیادہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ بدلنے کی کوشش میں کوئی انسان ٹھوکر کھا جائے. اور ظاہر ہے کہ بدلنے کی کوشش کیوں ہے. بدلنے کی کوشش کے سلسلے میں دو لفظ ہیں, نعمت ہی کے سلسلے میں ایک نعمت تو آپ کو یاد ہو گیا ہے یہ لفظ, ایک اور لفظ ہے وہ ہے لذت. یہ دو لفظ ہیں, لذت نعمت. لذت نعمت نہیں ہے, نعمت لذت نہیں ہے, مگر دونوں مربوط ہیں. نعمت آئی آپ کو لذت ملی, تو اس طرح لذت کی نسبت آپ سے ہے. لذت کی نسبت آپ سے ہے کہ لذت آپ نے اٹھائی, نعمت عطا ہے, نعمت عطا ہے, لذت آپ کا رد عمل ہے, نعمت میں ایکشن ہے, لذت میں ری ایکشن. ایک عمل ہے ایک رد عمل. نعمت آئی آپ نے لذت حاصل کی, تو اب اگر معیار لذت بدل رہا ہے انسانوں میں اور اس معیار لذت کے بدلنے کی وجہ سے کوئی نعمتوں کی حقیقتوں تک نہیں پہنچ سکتا, تو اس کی شکایت نعمت نازل کرنے والے سے کیا ہے. دیکھا آپ نے, لذت تو آپ کی اپنی طرف سے ہے نا, آپ نے مزہ لیا, آپ کو ذائقہ ملا, لذت آپ نے اٹھائی. لیکن اختلاف لذت سے
नेमत को क्यों मुतासिर किया जाए, जबकि बचपन की लज्जत और है, जवानी की लज्जत और है, जईफी की लज्जत और है, बीमार की लज्जत और है, सेहतमंद की लज्जत और है, बच्चे और बूढ़े की लज्जतें और हैं। कोई जमाना था मिट्टी की गुड़ियां लज्जत थी, जवानी में उन्हीं गुड़ियों को देख के हंसी आई, और किसी ने अगर शर्माने की कोशिश की तो नादिम हुए। बचपन में लज्जत कुछ और थी, जवानी में लज्जत बदली। अब जवानी का लज्जतों का तस्करा करो तो ज़ईफ़ी में हंसी आए और इंसान कहे अब भुला दो इन बातों को। बचपन के साथी से कहते हैं भूल जाओ भाई, वो तस्करे न करो जवानी के, वो लज्जतें ही और थी। तो जा कदम कदम पे तुम लज्जतों को बदल रहे हो, वो लज्जतों के साथ क्या दीन को भी बदल दोगे? अगर लज्जत नहीं है तो क्या तगैर नेमत लाजिम है? जाहिर है कि पानी नेमत है, पानी नेमत है, लेकिन एक ऐसी कैफियत मरण भी तारी होती है कि वो पानी कड़वा मालूम होता है, पानी कड़वा मालूम होता है। तो क्या उस एहसास से तलखी से आप नेमत पे हर्फ लाएंगे, या आप अपनी कमजोरी का ऐलान करेंगे कि मैं बीमार हूं? आप अपनी कमजोरी का ऐलान करेंगे कि मैं बीमार हूं? तो इस तरह लज्जत का मेयार अलग अलग है। और फिर किसी के लिए आला तरीन गिजाएं, मुरवन गिजाएं, बेहतरीन बाजायका गिजाएं, उसकी लज्जत जाहिर है कि उसका वो मेयार है। और किसी के लिए नाने जमी लज्जत है, जौ की रोटी लज्जत है, और सूखी रोटी को तोड़ने में लज्जत है। दोनों का फर्क कुछ तो होगा। तो आपने देखा कि यह वो मंजिल थी जहां यह नहीं कहा कि उनका रास्ता निकला जो लज्जतें उठाते हैं। ये नहीं कहा कि उनका रास्ता निकला जो तेरी नेमतों से लज्जतें उठाते हैं, नहीं, उनका रास्ता निकला जिन पर तूने अपनी नेमतों को नाजिल किया है। इसलिए कि तेरी नेमतों में फर्क नहीं है, तेरी नेमतों में कोई तगयुर तबदुल नहीं है। जहां ये नेमतें नाजिल हो रही हैं वहां अजीब मंजिल है। ये दो मकाम है कुरान मजीद में, एक सूरह निसा, एक सूरह मरियम। सूरह निसा में इरशाद हुआ मन युतिल्ला वर रसूला, जो अल्लाह की इताअत रसूल की इताअत, उलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन्नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाए वस्सालिहीन वहसुना उलाइका रफीका। सूरह निसा, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे तो ऐसा इताअत करने वाला उन लोगों की मईयत में होगा जिन पर हमने अपनी नेमतों को नाजिल किया। अब वादे किया कि नेमतें कहां कहां गईं, तो कहा अंबिया पर नेमतें नाजिल हुई, सिद्दीकीन पर नेमतें नाजिल हुई,
शुहदा पर नेमतें नाजिल हुई, सालहीन पर नेमतें नाजिल। वो हसुना उलाएका रफीका, ये कैसे अच्छे साथी हैं। हसुना उलाएका रफीका, ये कैसे अच्छे साथी हैं। जो इताअत अल्लाह और उसके रसूल की करे उसको ये साथी मिलते हैं। कैसे अच्छे साथी हैं। तो मकाम नबूवत जाहिर है, जाहिर है कि श्याम गरीबा की मेरी तकरीर टेलीविजन की जो लोग सुन रहे थे उनको ये आयत मेरी याद होगी जिससे मैंने उन्वान किया था। ये सूरह मरियम की आयत थी, उलाएक अल्लज़ीना अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन। ये वही लोग हैं कि जिन पर अल्लाह ने अपनी नेमतों को नाजिल किया नबियीन में से, मिन ज़ुर्रियत आदम, आदम की ज़ुर्रियत में से। अब तफ़सीर देखते जाइए, वह मिम्मन हमल्ला मा नूहिन, और जिनको हमने नूह के साथ कश्ती पर सवार किया। वह मिन ज़ुर्रियत इब्राहीम व इसराइला, और इब्राहिम की ज़ुर्रियत में और इसराइल की ज़ुर्रियत में जो आए, जो इब्राहिम और इस्माइल की औलाद में नबी हुए, जो औलाद इसराइल में नबी हुए, उन पर हमने अपनी नेमतों को भेजा। वह मिम्मन हदैना वस्तबैना, और उन पर जिनकी हमने हिदायत की और जिनको हमने मुजतबा किया, उन पर नेमतें नाजिल की। इनकी नेमतों की पहचान यह है कि इज़ा तुतला अलैहिम आयातुर रहमान हर्रू सुज्जदन व बुकिया, जब रहमान की आयतों की तिलावत इन पर होती है तो ये रोते रोते सजदे में गिर। यही थी ना आयत, इज़ा तुतला अलैहिम आयातुर रहमान खर्रू सुज्जदन व बुकिया, जब रहमान की आयतों की तिलावत उन पर की जाती है तो वो रोते रोते सजदे में गिर पड़ते। तो आपने देखा, नेमत पाने वाले बंदे आयात रहमान के नुजूल पर यह नहीं पूछते, इज़ा मा उन्ज़लत सूरतुन फ़मिन्हुम मन यकूल अय्युकुम ज़ादतहू हाज़िही ईमाना। वो ये नहीं पूछते कि किसका ईमान बढ़ गया। जब कोई सूरा नाजिल होता है तो कुछ लोग बैठे रहते हैं, फ़मिन्हुम मन यकूल, उनमें से कोई कहता है अय्युकुम ज़ादतहू हाज़िही ईमाना, अम्मा लजीना आमनू ज़ादत हुम ईमाना, जिन लोगों का ईमान है और यकीनन उनके ईमान में इजाफा होगा। वो अम्मा लजीना फी कुलूबिहिम मरज़ुन, लेकिन जिनको पानी कड़वा मालूम होता है, जिनके दिलों में बीमारी है, फी कुलूबिहिम मरज़ुन फ़ज़ादतहुम रिज़्सन इला रिज़्सिहिम व मातू व हुम काफिरून। इधर आयतें नाजिल होती हैं, वहां नजासत पर नजासत बरती जाती है। ज़ादतहुम रिज़्सन इला रिज़्सिहिम, नजासत पर नजासत बरती जाती है, शक पर शक बढ़ता जाता है। आयतें नाजिल होती है, नजासत बढ़ती है। क्यों? इसलिए कि वो दिले लज्जत तलब अपनी इजाफत से लज्जत को ढूंढ रहा है, अपने ताल्लुक से लज्जत को ढूंढ रहा है कि ये मेरे लिए तो लज्जत नहीं है, ये मेरे लिए तो लज्जत नहीं है। तो हुक्म, अच्छा जाओ नजासत, जाओ नजासत में रहो, तुम्हारे लिए यही है। इसलिए नजासत का जिक्र किया कि आयत का नुज़ूल नेमत है, नेमत। और चूंकि आयत नाजिल होकर पहले दिल को मुतासिर करती है, इसलिए वो नेमत है, बातिनी है। और जैसे ही आयत नाजिल हुई, किसी का दिल में शक हुआ, वो नजासत है, बातिनी है। ज़बान पे आ जाए तो फिर नजिस हो गया, ज़ाहिरी नजासत का भी ऐलान हो गया और उसने इनकार कर दिया, हक का इनकार कर दिया। तो आपने देखा, ये वो मंजिल है कि जहां इंसान देखता है कायनात को अपनी इजाफत से। बड़ी अहम गुफ्तगू है, कायनात को देखता है अपनी इजाफत से,
अशिया को देखता है अपनी इजाफे, यानी कायनात को यह नहीं देखता इस तरह से कि खालिक के ताल्लुक से देखे, कायनात को अपने ताल्लुक से देख रहा है और यहीं ठोकर पे ठोकर खा रहा है, यहीं ठोकर पे ठोकर खा रहा है। जो कायनात को खालिक के ताल्लुक से देखे, जाहिर है कि उसके लिए अजमतें ही अजमतें हैं, नेमतें ही नेमतें हैं। और नेमत पाने वाले कौन है? अंबिया। अंबिया खबर पहुंचाने वाले, सिद्दीकीन तस्दीक करने वाले के जो सदाकत को लाए, कोई उसकी तस्दीक करने वाला भी साथ साथ हो। अल्लज़ी जा बिस्सिद्क व सद्दक बिही उलाएक हुमुल मुत्तकून। एक तो सिद्क को लाता है और एक तस्दीक करने वाला साथ होता है। अक्सरियत की जरूरत नहीं है, एक की एक ही तस्दीक कर दे तो बस। जाओ भी सिद्क है वो सद्दक बही, आया सिद्क को लेकर और दूसरे ने तस्दीक की। बेसत रसूल तारीख इस्लाम का अजीब वाक्य, और नजुल बलागा में बड़ी वजाहत के साथ बेसत रसूल पे गुफ्तगू है। बेसत रसूल के पर बड़ी वजाहत से गुफ्तगू है कि पहला दिन कैसा गुजरा नबूवत का। नबूवत का पहला दिन, अमीन मोमिनीन कहते हैं कि यूं तो सात रात दिन का रहना था, और रात दिन साथ थे, मगर ऐसा था कि काना युजाविरो फी कुल सनतिन बहरा, हर साल कुछ दिनों जाके गारे हिरा में रहते थे सरकारे रिसालत। वो अना माहू और मैं साथ था। एक दिन आया कि पैगंबर इस्लाम ने कहा, मुझ पर वही आई, वो इन्नी समय तो रन्नत शैतान, मैंने शैतान की फरियाद सुनी, मैंने शैतान की फरियाद। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह मा हाज़िहि रन्ना, यह फरियाद क्या है? इरशाद फरमाया, आज शैतान मेरी बेसत की वजह से मायूस हो गया अपनी जिंदगी से, अपने कारोबार से, और वो जो उम्मीदे लगाए हुए बैठा था अब उसको कामयाबी नहीं हो सकती है। यकीनन कामिल इंसान पैदा होते जाएंगे, इसलिए शैतान मायूस। और तुमने सुना है ना उस आवाज को, इन्नका तस्मऊ मा अस्मऊ व तरा मा अरा। उसके बाद आपने आवाज दी कि इधर आओ, मैं नबी हो गया, इधर आओ, मैं अल्लाह का रसूल हूं, इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम। लोगों ने कहा, बल अजबू अंजाहुम मुंजरुन मिनहुम फकाल अल काफिरून हाजा साहिरुन कज़्ज़ाब। ये अल्फाज इस्तेमाल किए। पैगंबर ने कहा कि तुम मानोगे? कहा, हम मानेंगे बशर्ते के बयाना हो, कोई मौजजा। का क्या मौजजा चाहते हो? का वो दरख्त जो उस मकाम पर है, वो उड़ते हुए आपके पास आ। मकामे तस्दीक पे गुफ्तगु कर रहा हूं। तो अमीन मोमिनीन कहते हैं, उसकी कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, पैगंबर ने कहा कि मैं ये वादे को पूरा तो कर रहा हूं मेरे, कि मैं उस दरख्त को बुलाता हूं यहां, मगर मैं तुम में से अक्सर को बद्र के कुएं में देख रहा हूं कि उनकी लाशें वहां पड़ी हो। मैं तुमको कलीब में देख रहा हूं, बद्र के कुएं में,
और ये कह के दरख्त को इशारा किया, वो दरख्त उड़ता हुआ आया। और पूरे नहजुल बलागा में ये एक ही मौजज़े का तस्किरा है, रोज़े बेसर वो आया और मैंने कहा अल्लाह के रसूल मैं शहादत देता हूं कि आप अल्लाह के रसूल। मेरी शहादत को देख के कुफार ने कहा हल युसद्दिको का इल्ला मिस्लु हादा, क्या इस बच्चे के अलावा कोई और भी तस्दीक करने वाला है? أولئك الذين أنعم الله عليهم أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين اور شہداء کی منزل معین ہے، ظاہر ہے شہداء اور صالحین وہ جو وارث عرض ہیں۔ لقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون، ہم نے زبور میں ذکر کے بعد لکھ دیا کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے۔ عباد صالح یہ نعمت پانے والے ہیں، راستہ ان کا ڈھونڈ رہے ہیں، راستہ ان کا ڈھونڈ رہے ہیں جہاں نقص نہ ہو، جہاں کمال ہی کمال ہو۔ اور ایسی منزل جہاں ہم اس کمال کو دیکھتے ہیں تو پتا چلتا ہے کہ خیر ہی خیر ہے، کوئی پہلو ایسا نہیں ہے کہ جس میں کوئی برائی ہو، بجز اس کے کہ دیکھنے والے کے دل کے آئینے پر زنگ ہو۔ دیکھیے زنگ آلود آئینہ ہے، زنگ آلود شیشہ ہے، آفتاب کو دیکھیے تب بھی آپ کو معلوم ہوگا آفتاب پہ دھبے ہیں، اس لیے کہ وہ آئینے کا زنگ عکس کو زنگ آلود کرتا ہے۔ تو دل کے شیشے میں زنگ ہے تو ظاہر ہے ہر صورت آپ کو بری نظر آئے، اور ہر خیر میں آپ کو کوئی کمی نظر آئے گی، ہر خیر میں کوئی آپ کو کمی نظر آئے گی۔ اور جہاں دل کا شیشہ مجلا ہے، صاف ہے، پاک ہے، اس کو جلا دی گئی ہے، تو وہاں اس تجلی کے ساتھ پکارنے والا پکارتا ہے ان ذکر الخیر۔ اے آل محمد اگر خیر کا ذکر کیا جائے، انتم اولہ و اصلہ و فرعہ و مادنہ و ماواہ و منتہا، اس کی اول، اس کی آخر، اس کا اصل، اس کی فرع، اس کا مبدا، اس کا ماوا، اس کا منتہا وہ تمہاری ذات ہے۔ ان ذکر الخیر اگر خیر کا ذکر کیا جائے، اور ظاہر ہے کہ یہی تو خیر عمل ہے، یہی تو خیر عمل ہے کہ جس کی طرف بلایا گیا، جس کی طرف دعوت دی گئی، جس کی طرف آواز دی گئی کہ دیکھو خیر عمل کی طرف آؤ۔ دنیا سمجھتی رہی کہ جہاد ہے، ہاں یہ بھی جہاد ہے، یہ بھی جہاد، نفس کو موڑ دینا کسی جانب، رخ حیات کو پھیر دینا کسی جانب، یہ بھی تو جہاد ہے۔ آؤ چلو ان کی بارگاہوں میں کہ جہاں طہارت ہے، کمال ہے، جہاں خیر ہے، جہاں حق ہے، جہاں صدق ہے، جہاں نسبتیں صحیح ہیں، اور اس طرح سے وہاں نعمت اپنے کمال پر پہنچتی ہے، اور نعمت اپنے کمال پر پہنچتی ہے تو ہم انہی سے نعمت طلب ہیں، اور دعا بھی یہ کرتے ہیں کہ نعمت تو ہے موجود مگر لذت بھی وہ ملے کہ جہاں دل قبول کرے نعمت کو،
मोहब्बत किसी की हो तो दुश्मन के दिल को क्या लज्जत। आपने देखा अजीब मंजिल, क्या लज्जत किसी दुश्मन के दिल में अगर किसी मोहब्बत का तस्करा किया जाए। गुफ्तगू मुहित है, गुफ्तगू हमगीर है, इसलिए इसको महफूज करते हुए आगे बढ़ जाइए। हम यह चाहते हैं कि तारुफ हो उन हस्तियों से जिन पर अल्लाह ने नेमतों को नाजिल किया है, और इंसान कोशिश करे कि उन हस्तियों से करीब होकर उस कैफ को पाए, उस लज्जत मोहब्बत को पाए, उस लज्जत मारिफत को पाए, उस लज्जत इरफान को पाए, उस लज्जत विजदान को पाए कि जो उनकी नजदीकी से हासिल होती है। जाहिर है कि चाहने वाला भी नजदीक है, कातिल भी नजदीक है, दोनों नजदीक हैं। दोनों का फर्क भी जाहिर है, सिर्फ नजदीकी काबिल जिक्र नहीं है, सिर्फ नजदीकी काबिल जिक्र नहीं है, कातिल करीब है। तो इस तरह से इंसान नजदीकी ढूंढे कि जहां एक हस्ती कुल जहन में रहे, एक हकीकत कुल जहन में रहे, और अगर वो हकीकत कुल जहन में है तो आइए खुलासे तकरीर और उसके बाद दुआ। क्या ख्याल है मिल्लत इस्लामिया का कि इंसानियत में, दायरे तकवीन में, कुल कायनात में कोई ऐसा इंसान है जिस पर नेमतें तमाम हुई, कोई ऐसा इंसान है जिस पर नेमतें तमाम हुई, और उस इंसान की अजमत यह है कि खुदा के साथ उसका नाम लिया जाए। कोई है ऐसा इंसान? जाहिर है अगर कलमा किसी को लज्जत ना बख्शे तो क्या किया जा सकता है, मगर कलमे की लज्जत को देखो कि एक तरफ तो हय्यो कय्यूमो लम यज़लो ला यज़ाल का नाम, दूसरी तरफ साथ ही एक बंदे का जिक्र। कितना साहिब नेमत है वो, कितनी नेमतें कमाल पर पहुंची हुई है। तो ऐसे इंसान के लिए इतना अब समझने की जरूरत है कि उस इंसान से अगर रब्त है, उस इंसान से अगर हमदर्दी है, उस इंसान के लिए अगर कुरान की आयतें हैं कि इसकी अजमत, इसका एहतराम, इसके विकार का ख्याल करो, इसके विकार का ख्याल करो, तुवक्करूहु, इसके विकार का ख्याल करो, तो क्या यह विकार मोहम्मद है? क्या उस एहतराम मोहम्मद का ये मुजाहरा है कि नबी की नवासियां बाजार में आ जाएं? गुफ्तगू ने इस मंजिल पर पहुंचाया, और जाहिर है कि हम मसाइल पर बहस कर रहे थे, फिर मसाले पर बहस कर रहे हैं। नाम मोहम्मद एहतराम चाहता है, मोहम्मद का घराना एहतराम चाहता है। सिर्फ इतना तारीख कह दे कि यह वाकया गलत है, यह वाकया गलत है, हुआ ही नहीं। और अगर ऐसा वाकया हुआ है कि नबी की नवासी आई है बाजार, तो इससे बढ़कर कोई और जुल्म है, कोई और नाहक परस्ती का मुजाहिरा है? अजीजों,
ये अजीब मंजिल है, ये अजीब कैफियत है कि हम इन दिनों जबकि हमारी तकरीरें अब करीबुल खत्म हैं, इस अम्र की कोशिश करते हैं कि सिलसिले से गुफ्तगू को जारी रखें, चौथे इमाम कहते हैं उकाद जलीलन في دمشق كعنني من الزند عبد غاب عنه نفير, ہم کو اس طرح ذلیل کر کے دمشق میں لے گئے کہ جیسے غلاموں نے ترک و روم کو پہنچایا جاتا ہے, ہم کو ذلیل کیا گیا. مجھے دو واقعے یاد ہیں تاریخ اسلام کے, جنگ جمل کے بعد مروان ابن حکم قائد ہو گیا, امام حسن نے سفارش کی یا حسین ابن علی نے سفارش کی, مروان ابن حکم کو سامنے پہنچایا گیا. امین المومنین نے کہا کہ پہلے اس کے بندھے ہوئے ہاتھ کھول دو, اب وہ میرے سامنے. مروان ابن حکم کے بندھے ہوئے ہاتھ کھول دیے گئے. دوسرا واقعہ 19 رمضان کی صبح ابن ملجم کو لایا گیا. امیر المومنین نے غش سے آنکھیں کھولی, کہا ابن ملجم کیا میں تیرا برا امام تھا؟ فرمایا اس کے ہاتھ کھول دو, ہاتھ نہ باندھو, قاتل اور ظالم کے تو ہاتھ کھول دیے جائے. اور امام کہتے ہیں جیسے ہی ہم ناکوں سے اترے اتونا بے ہبالن وربقونا مثل الاغنامی, جیسے ہی ہم اترے کچھ رسیاں لائی گئیں اور ہم کو بکریوں کی طرح باندھ دیا گیا. کسی کا گلا, کسی کا بازو, اس طرح سے رسیاں باندھی گئیں. اسیر ہیں آل نبی, اسیر ہیں آل رسول. کیا تاریخ اسلام بھلا دے گی اس واقعے کو؟ اسیر ہو کر آ رہے ہیں, اسیر ہو کر آ رہے ہیں. اللہ, قیامت کی اسیری, قیامت کی اسیری ہے. کوئی عابد بیمار کے دل سے پوچھے, ہو گئی گفتگو, عابد بیمار بعد واقعہ کربلا 35 برس زندہ رہے. جب کبھی آپ سے پوچھا گیا مولا آپ کے مصیبت کہاں زیاد گزری, آپ ہمیشہ کہتے تھے الشام الشام